बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। आर्मी चीफ का हेलीकॉप्टर रात को कहाँ उड़ता रहा, फिर मुलाकात एक अहम तरीन उनकी, उसकी डिटेल एक्सक्लूसिव कुछ आपके साथ शेयर करनी है। इसके अलावा जो एटीसी के जो जज हैं उन्होंने धोखा कर दिया। इमरान खान साहब को फिजिकली बुलाते हुए रात गए, क्या हुआ वो बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है जी, वो मैंने आपके साथ शेयर कर दी है। इसके अलावा दीगर कुछ अहम चीज जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रिएक्शन शामिल है और बड़ा ही मुदब्बर किस्म का उन्होंने रिएक्शन दिया है। यानी सवाल ही पैदा नहीं होता, ये मैं आपको पहले लिख दूं, सवाल ही पैदा नहीं होता कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लग सके। ये 17-0 से फैसला आना है। ये मैं स्टार्ट में ही आपको बता दूं, 17 जजेस ने कहना है कि हुकूमत की तबीयत सही नहीं है, जिन्होंने किसी सियासी जमात पर पाबंदी की बात की है। यानी एक जज भी नहीं होगा, यानी जैसा भी फैसला होगा ये 17-0 का फैसला होगा। जैसे भी हो देखते हैं ना किस तरीके से चीजें अकोमोडेट की जाती है, क्योंकि अभी बहुत से इम्तिहान है। ये टमकीरी जो छोड़ी है ना, ये अगले 2 से 3 दिन के लिए छोड़ी है। इस दौरान बहुत कुछ हो रहा है, मैं उसके हवाले से कुछ चीजें आपके साथ खुशगुजार करना चाहता हूँ। सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे जो पाबंदी का फैसला है ना, उस पर तमाम सियासी जमातों ने रिएक्शन दिया है, बड़ा जमहूरी रिएक्शन दे रहे हैं। और इत्तेहादी भी बड़ा जमहूरी रिएक्शन दे रहे हैं। पीपल्स पार्टी नहीं मान रही, एमक्यूएम नहीं मान रही, एएनपी नहीं मान रही। ठीक है, अब ये जमहूरी एक रिएक्शन दे रहे हैं। वो कहते हैं पर्दे के पीछे क्या चल रहा है, वो खैर एक दूसरी चीज है, क्योंकि इनको अपना भी तो सर्वाइवल चाहिए ही चाहिए। तो अब ना काफ लीग के चौधरी शुजा साहब ने रिएक्शन दिया है। मैं तो थोड़ा सा कॉपी पेस्ट करता हूं, फिर बताइएगा आपको समझ आई। कोट एंड कोट कर देता हूं। बड़ा अपने उन्होंने कहा हुकूमत एक सियासी जमात पर पाबंदी लगाने जा रही है, इससे मुतल्लिक हुकूमत को तफसीली जायजा पहले लेना चाहिए। हुकूमती फैसले के मुल्की सियासत पर दूरस नताइज मुरतब होंगे। हुकूमत को सुप्रीम कोर्ट में साबित करना होगा कि इसका इकदाम दुरुस्त है। अच्छा, मुझे तो कुछ समझ नहीं आई चौधरी शुजा साहब 3 में है कि 13 में है, बिगाड़ना चाहते हैं नहीं बिगाड़ना चाहते, नहीं पता चल रहा। तो शुजा साहब, चौधरी शुजा साहब का यही है। हाँ, पीपल्स पार्टी के साबिक सेनेटर रजा रब्बानी सीनियर पार्लियामेंट में पीपल्स पार्टी की बड़ी जबरदस्त एक आवाज है, उन्होंने रिएक्शन दिया। ठीक है, सुबह दोपहर को तर्जुमान ने दिया था, अब उन्होंने रिएक्शन दिया और उन्होंने कहा हुकूमत अगर पाबंदी का सोच रही है ना, तो ये बिल्कुल गैर जमहूरी फैसला होगा। हुकूमत को अवॉइड करना चाहिए। पाकिस्तान इस वक्त सियासी और मुआशी अदम इस्तेहकाम से दो चार है और ये चीज़ें इस बहरान को मजीद बड़ा कर देगी। मतलब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिल्कुल मुख्तलिफ पोजीशन पर खड़ी है सामने से इस वक्त। ठीक है, बाकी बैकेंड पे क्या चल रहा है वो मैं बाद में आपको बताता हूँ। हाँ, इस दौरान शेख रशीद साहब ने बड़ा ही मुख्तलिफ बात की है। तो उन्होंने कहा पेशक हमें क्रेनों से उल्टा लटका दें। इस्टेब्लिशमेंट से आम माफ़ी का उन्होंने दरख्वास्त कर दी, अपील कर दी है कि आम माफ़ी का ऐलान कर दें। और अपील किया, हालात जो हैं वो ख़राब हैं, मईशत बड़ी ख़राब है, सियासी हालात बड़े ख़राब हैं, अवाम के हालात बड़े ख़राब है, तो आप ये कर दें। शेख साहब ज़रा उन दरख्वास्तों रिक्वेस्टों पर इधर आए में हैं। लेकिन इधर हुकूमत की अपनी पोजीशन क्या है, तो यानी इत्तेहादियों को तो किसी तरीके से कन्फ्रेंस नहीं किया, सॉरी कन्विंस उन्होंने नहीं किया। समझ में आ रही है, बहुत पथेटिक होमवर्क मुझे गवर्नमेंट का लगा। शायद उनको भी आंखों में पट्टी बांध के कहा कि बस जाके ये बोलना है, तारड़ साहब आपको ये जाके बोलना है, बाकी चीज़ें बाद में देखी जाएंगी। ठीक है, वो रात गए प्राइम टाइम तक में, इनके पास कोई लॉजिक वॉजिक तो था नहीं कि किस बात पे करनी है। हर उस केस पे पीटीआई पे पाबंदी लगाना चाहते जो केस सुप्रीम कोर्ट से क्लियर है, सैफर क्लियर है पाकिस्तान की अदालत से। ठीक है, हाँ वो खुफिया फंडिंग, बैरूनी फंडिंग, वो इलेक्शन कमीशन ने भी फैसला करना है, अभी तो वो भी फैसला नहीं कर पाया हुआ। दीगर जितनी भी चीज़ें हैं तो खैर, मगर ये अपनी ख्वाहिश पूरी करनी है वो बिल्कुल अपनी डेफिनेटली कर लें। 9 मई के हवाले से बहुत सी चीज़ें इसमें डालने की कोशिश की जा रही है। लेकिन बहरहाल हुकूमत का पथेटिक होमवर्क था, और इतना पथेटिक था कि इत्तेहादी तो इत्तेहादी, यानी पीपल्स पार्टी भी नहीं कह रही है कि हुकूमत बेवकूफ़ है, पागल हो गई है। एएनपी भी यही कह रही है, एमक्यूएम कह रही तो हमसे मशवरा तक नहीं लिया। सब लोग मुखालफत करें, वो तो चले समझ आ गई उनको, नहीं है भाई अपने लोग। खुरम दस्तगीर का क्या करना है भाई, बताएं। साबिक वजीर हैं, इनके अपने बंदे हैं। वो कहते हैं मैं पीटीआई का मुखालिफ हूं, मगर उस पर पाबंदी नहीं लगनी चाहिए। मतलब भाई अपने लोगों को यहां पर एतमाद में लिया। मुझे बताइए, मेरा ख्याल है ये नून लीग की अपनी सर्वाइवल की जंग है और आखिरी दमों पे है, जिस वजह से इस तरह की बातें हो रही हैं। मुझे नहीं पता ये क्या कर रहे हैं, ये क्यों कर रहे हैं। बहरहाल ये चीज़ है। हाँ, जराए कह के जियो और दीगर जो न्यूज़ चैनल्स पे खबर जरूर चलाई गई कि रात गए तीसरी मुलाकात हुई है शहबाज शरीफ साहब की नवाज शरीफ से, और नवाज शरीफ साहब को शहबाज शरीफ साहब ने कहा है कि मैंने जो पाकिस्तान तरीके से पर जो पाबंदी का जो मैंने फैसला किया है, या जो हुकूमत ने जो फैसला किया, हुकूमत ने जो फैसला किया उस फैसले पे ना
ہم نے اتحادیوں کو اعتماد میں لیا، اعتماد میں لیا تو رضا ربانی یہ کہیں، خرم دستگیر یہ کہیں، مجھے بتائیں فرد یہ کہیں، ایم کیو ایم یہ کہے، اے این پی یہ کہے، کیا کر رہے ہیں آپ؟ اچھا یہ وہ منانے کی بھی ذمہ داری کسی اور کو دے دی ہوئی ہے، وہ جنہوں نے کہا ہے وہی کنونس بھی کر لیں گے، اس کا اور اس کے علاوہ اور کیا مطلب ہو سکتا ہے؟ بہرحال یہ خبر ہے کہ ذرائع یہ جاری ہے کہ ہم نے پی ٹی آئی پر اپنے اتحادیوں سے مشاورت مکمل کر لی ہے۔ پھر بتا رہا ہوں یہ 17-0 سے فیصلہ آئے گا سپریم کورٹ میں، سے بعد نہیں جائے گا۔ دوسرا ذرائع ایک خبر بتا رہے ہیں، لیکن اسلام آباد کے جو رپورٹرز ہیں وہ اس بات کے دعوے دار ہیں کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب کی نا ایوان صدر میں صدر آصف علی زرداری صاحب سے ملاقات ہوئی ہے، اور بڑی طویل ملاقات تھی، وہ ہیلی کاپٹر پہ آئے اور ہیلی کاپٹر پہ ہی واپس گئے، تقریباً 2.5 گھنٹے کا رپورٹ کیا جا رہا ہے کہ یہ ملاقات ہوئی ہے۔ ظاہری بات ہے اناؤنس تو نہیں ہے، تو مگر اسلام آباد میں بہت سماعتوں کے روشن لوگ موجود ہیں جنہوں نے یہ خبر دی ہے، اور لیکن ملاقات کا مقصد تو سمجھ میں مجھے بھی آ رہا ہے، موجودہ ملک کی حالات، پی ٹی اے پہ پابندی کوئی چھوٹی چیزیں تھوڑی، پورا ملک ہل لینا ان سب چیزوں سے، غیر معمولی چیزیں تھوڑی ہیں یہ، سوری معمولی چیزیں تھوڑی، نہایت غیر معمولی ہے۔ تو جب اب وہ یہ کہہ رہے ہیں تو ڈیفینیٹلی پی ٹی اے پہ پابندی، معیشت کے معاملے، سپریم کورٹ کے فیصلے، یہ سب چیزیں ڈیفینیٹلی، لیکن مجھے اور آپ کو تب پتہ چلے گا آنے والے چند دنوں میں، جب ایکشن سے پتہ چلے گا اس ملاقات کا کیا ہوا ہے، کیونکہ آصف علی زرداری مین پتہ ہے ان پابندیوں پر، مین اتحادی ہے، یہ ماتھے پہ جو داغ ہے نا یہ سب کے لگ جانا ہے۔ آصف علی زرداری صاحب اور نون لیگ اور اے این پی، ایم کیو ایم، ان یہ جو سارے اتحادی ہیں، ان سب کی جگہ پر ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ میرا خیال ہے تبھی شہباز شریف صاحب نے کہا کہ میں نے اپنے اتحادیوں سے مشاورت کر لی ہے۔ وہ جس طرح وہ صنم جاوید کے اوپر تھا نا، پہلے گرفتار کر لیا تھا کل اسلام آباد سے، پرسوں رات کو، اور پھر ایف آئی آر بعد میں بلوچستان میں بنی تھی، تو میرا خیال ہے یہ سب ایسے ہی کر رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کیس آ رہا ہے، بس وہ کیس آ رہا ہے، گرفتاری پہلے ہے، لائک یہ والی پوزیشن ہے۔ تو ادھر یہ اس ٹائم یہ سینیریو چل رہا ہے، لیکن ادھر پاکستان تحریک انصاف کا ریئیکشن بہت سخت آیا، لیکن بڑا مدلل قسم کا ریئیکشن آیا۔ انہوں نے کہا یہ ہمارا مقابلہ نہیں کر سکتی گورنمنٹ یا نون لیگ، یہ ہمارے سامنے حکومت کا پولیٹیکل سرنڈر ہے، جس کی بنا پر وہ اس حد تک گھبرا گئے کہ پاکستان تحریک انصاف پاکستان کی سب سے بڑی پارلیمانی پولیٹیکل پارٹی پر پابندی لگانے کا یہ جو سوچ رہے ہیں نا، انہوں نے کہا یہ ہو نہیں سکتا، پاکستان تحریک انصاف پر پابندی لگ نہیں سکتی، پاکستان تحریک انصاف پر پابندی لگا کوئی نہیں سکتا، ٹھیک ہے، کیونکہ ابھی سپریم کورٹ نے بھی ہمیں ایز اے پولیٹیکل پارٹی ڈکلیئر کرتے ہوئے ہماری مخصوص نشستیں انہوں نے انٹائٹل کی ہیں، تو یہ ہو نہیں سکتا، یہ منظوری ہو نہیں سکتی۔ تو بہرحال اب ویسے سارا پروسیس بھی یہی ہے کہ ابھی کابینہ نے ظاہر بات ہے عاشور کے بعد یہ اجلاس ہوگا، اس میں پاکستان تحریک انصاف پر پابندی کی منظوری دی جائے گی، اس منظوری کو لے کے حکومت جائے گی سپریم کورٹ میں، سپریم کورٹ میں حکومت نے 15 دن کے اندر پروف کرنا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو جماعت کو جماعت کا لدم کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے، پھر سپریم کورٹ کا فل بینچ بیٹھنا ہے، اس فل بینچ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے۔ تو سارے یہ انے باتوں نہیں کام چل رہا نا، لیکن میں آپ کو اتنا میں بتا دوں، یہ صرف کنفرنٹیشن ہے، یہ کسی ایمرجنسی کی طرف ہے، کسی مارشل لا سے نہیں ڈرا سک رہے، یہ میں آپ کو اتنا بتا دوں، کوئی مارشل لا کا بس کا پاکستان تحریک انصاف کو مارشل لا کا کیا خوف ہے؟ پابندیاں ان کے اوپر ہیں، جلسے وہ نہیں کر سکتے، بلے کا نشان ان کے پاس نہیں ہے، وہ تو تمام چیزیں مارشل لا والی بھگت رہے ہیں، ان کو تو کوئی اولا ہی نہیں ہے کہ ان کو کیا ڈر ہے؟ مجھے بتا دیں ایسا کیا ہوتا ہے مارشل لا میں جس وقت پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ نہیں ہو رہا؟ ان کو تو کوئی پرابلم ہے ہی نہیں، اور یہی بات عمران خان صاحب کی کل کی پیشی میں بھی تھی، یہی انہوں نے کہا، عمران خان صاحب نے اے ٹی سی کی اجازت رات گئے تک چلتا رہا جی، واٹس ایپ پہ عمران خان صاحب کی پیشی ہوئی، وکیل جس میں جاوید صدیق صاحب بھی، اظہر صدیق صاحب، وہ یہ کہتے رہے جج صاحب سے کہ جج صاحب یہ تو کیس ہی نہیں بنتا، برخاست کریں، فیصلہ محفوظ۔ جج صاحب اس بات پہ کنونس ہے کہ جب تک عمران خان فزیکلی نہیں اپیئر ہوتے ان کا جسمانی ریمانڈ نہیں دیا جاتا، لیکن آخر میں انہوں نے 10 دن کا جسمانی ریمانڈ دیا۔ ہاں، جج صاحب نے 10 دن کا 9 مئی کے کیسز میں عمران خان صاحب کو یہ ریمانڈ دے دیا، 10 دن کا 30 دن کا مانگا تھا گورنمنٹ نے، پروسیکیوشن نے 30 دن کا مانگا تھا، ہاں، لیکن عمران خان صاحب نے یہ ضرور جج صاحب سے کہا، یہ مجھ سے کہتے ہیں 9 مئی پہ میں معافی مانگوں، میں نے 9 مئی کیا ہی نہیں، کہ جنہوں نے کیا وہ معافی مانگے۔ سر خان صاحب اس طرح کھڑے ہیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔